अस्सलाम वालेकुम। आज की इंतहाई अहम खबरों के साथ समर अब्बास आपकी खिदमत में हाजिर है। एक बहुत बड़ी खबर है, वो ये है कि हुकूमत अयाज सादिक के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेगी या नहीं। पिछले 5 दिन से इस पर बड़ी बहस चल रही थी पाकिस्तानी मीडिया के अंदर कि हुकूमत कार्रवाई करेगी तो क्या कार्रवाई करेगी। मुख्तलिफ ऑप्शन थे कानून जिनके तहत अयाज सादिक के खिलाफ कार्रवाई हो सकती थी, लेकिन मेरी मालूमात हैं, मेरी जो इत्तलात हैं, कन्फर्म इत्तलात हैं, मुसद्दिका इत्तलात हैं कि हुकूमत ने अयाज सादिक के खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई ना करने का फ़ैसला किया है। और ये फ़ैसला वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से किया गया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है, ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अयाज सादिक के खिलाफ अगर किसी किस्म की भी कानूनी कार्रवाई की जाती है तो वो बिला वजह हीरो बन जाएंगे। और वज़ीर-ए-आज़म के ये अल्फाज हैं। आज वज़ीर-ए-आज़म की एक अहम की सदारत पे बड़ी अहम मीटिंग हुई थी हुकूमती तर्जुमानों की। इस अहम इजलास के अंदर कुछ हुकूमती तर्जुमानों ने वज़ीर-ए-आज़म से ये मुतालबा किया कि अयाज सादिक की तरफ से दिए गए बयान पर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म ने ये जवाब दिया कि अयाज सादिक के खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई नहीं की जाएगी। हालांकि जिस तरह का उन्होंने बयान दिया है ये इंतहाई नुकसानदेह था मुल्की कौमी सलामती के बयानिए के लिए। मुल्की मुफादात को इसने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया। हमारा जो बयानिया था इंटरनेशनली, जो हमारा एक ज़बरदस्त फ़ैसला था, कुलभूषण जो हमारा अहम फ़ैसला था अभिनंदन को रिहा करने का, उस पर काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ पाकिस्तान के स्टांस को, पाकिस्तान के एक ज़बरदस्त फ़ैसले को जिसे पूरी दुनिया ने सराहा। लेकिन इस तमाम कुछ के बावजूद कार्रवाई बनती तो है अयाज सादिक के ख़िलाफ़, लेकिन ये कार्रवाई मैं नहीं करूँगा। अगर ये कार्रवाई करता हूँ तो अयाज सादिक बिला वजह का हीरो बन जाएगा। और वज़ीर-ए-आज़म ने ये हिदायत जारी की है पार्टी के स्पोक्स पर्सन्स को कि केस तो नहीं करेंगे, लेकिन पाकिस्तानी अवाम की अदालत पे ये केस लेकर जाया जाए और अयाज सादिक को कि इस बयान को सामने रखते हुए न सिर्फ अयाज सादिक बल्कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी PDM को भी भरपूर तरीके से एक्सपोज किया जाए आवाम के सामने। और अपोजिशन का जो बयानिया है पर्टिकुलरली नून लीग का और अयाज सादिक का, इसको PDM के साथ जोड़ते हुए PDM की तहरीक को उनके बयानिए को आवाम के सामने बढ़ा चढ़ाकर ज़बरदस्त तरीके से पेश किया जाए कि ये रियासत मुखालिफ बयानिया है, ये पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया है। इस पर तर्जुमानों को हिदायत की गई है कि वो भरपूर तरीके से जो पोजीशन है उस पर डट कर आवाम को बेहतर अंदाज में ये चीज़ समझाएं कि ये लोग बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून और PDM पाकिस्तानी रियासत के मुफादात के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं, ताकि आवाम की अदालत में इन्हें डिसक्रेडिट किया जाए ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये तो हो गई आज की पहली खबर। दूसरी अहम डेवलपमेंट आज की, डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान की दोबारा से बड़ी दबंग एंट्री हुई है पंजाब की काबीना में। अब वो वज़ीर आला पंजाब की मुआवन ख़ुसूसी बराए इत्तलात मुकर्रर हो चुकी हैं। और फ़याज़ुल हसन चौहान जो कि बड़े शोला बयां किस्म के वज़ीर इत्तलात थे पंजाब के, उनकी एक ही वजारत से 2.25 साल के दौरान दूसरी मरतबा छुट्टी हुई है। फ़याज़ुल हसन चौहान के लिए बहुत बड़ा सेटबैक। वो ख़ुद भी शॉक थे जब उनसे सवाल किया गया मीडिया रिपोर्टर्स की तरफ से कि आपको हटा दिया गया है, तो वो भी हैरान रह गए, शशतर रह गए कि मेरे साथ ये क्या हो गया, मुझे वज़ारत से हटा दिया गया, मुझे बताया भी नहीं गया। बहरहाल इसके पीछे कुछ बड़े अहम मुहर्रिकात हैं। सबसे पहली चीज़, फ़याज़ुल हसन चौहान को उनकी अपनी कारकर्दगी की बेसिस पे बिल्कुल भी नहीं हटाया गया। फ़याज़ुल हसन चौहान की पिछले हफ्ते इमरान खान साहब ने जब दौरा किया लाहौर का, तो उनके काम की तारीफ़ की कि आप बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। और यकीनी तौर पर उनके अल्फाज की तो तारीफ़ नहीं की जा सकती, जिस तरह के अल्फाज या उनका जो तरीका था गुफ्तगू का, लेकिन हुकूमत की तरफ से जो उन्हें ज़िम्मेदारी दी गई थी वो उस ज़िम्मेदारी को बतरीक़े अहसन निभा रहे थे। और इस तरह ऐसे में उन्हें हटाकर अचानक से फिरदौस आशिक ऐवान को मुआवन ख़ुसूसी बराए इत्तलात लगाना, ये एक ऐसा फ़ैसला है कि जिस पर काफ़ी ज़्यादा तनकीद भी की जा रही है कि जब फ़याज़ुल हसन चौहान की तारीफ़ होती है वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से, फिर उन्हें ओहदे से क्यों हटाया जाता है। और नाज़रीन, मैं आपको ये भी बताऊं कि जब फवाद चौधरी के हवाले से एक मुतनाज़ बयान दिया था आज से कोई 7-8 माह पहले फ़याज़ुल हसन चौहान ने, उस पर वज़ीर-ए-आज़म ने ख़ुसूसी तौर पर फ़याज़ुल हसन चौहान की तारीफ़ की थी। और वज़ीर-ए-आज़म की जो
کمیٹی ہے اسپوکس پرسنس کی، اس کے اندر اکثر فیاض الحسن چوہان کا ذکر ہوتا تھا کہ وہ بہت اچھا کام کر رہا ہے، اسی طرح سے آپ لوگ بھی ڈیفینڈ کریں حکومت کے بیانیے کو، لیکن فردوس عاشق اعوان کو ان پر ترجیح دی گئی۔ لیکن یہ وہی فردوس عاشق اعوان ہیں کہ جنہیں کچھ ماہ پہلے ہی ہٹا دیا گیا تھا ان کی اوپر کرپشن کے الزامات لگاتے ہوئے، اور یہ کرپشن کے الزامات کسی اور نے نہیں لگائے تھے، وزیر اعظم ہاؤس سے ہی ان پر کرپشن کے نہ صرف الزامات لگے بلکہ کچھ رپورٹرز کو باضابطہ طور پر وزیر اعظم ہاؤس سے خبریں بھی جاری کی گئیں فردوس عاشق اعوان پر کرپشن کے حوالے سے۔ لیکن آج کئی مہینوں کے بعد وہ کرپشن کے الزامات کہاں چلے گئے کہ فردوس عاشق اعوان کو دوبارہ سے معاون خصوصی برائے اطلاعات لگا دیا گیا ہے، اور اس پر ناظرین پچھلے چند دن سے یہ خبریں آ رہی تھیں کہ فردوس عاشق اعوان کو وزیر اعظم دوبارہ سے کہیں نہ کہیں اکاموڈیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اور کچھ ذرائع تو یہ بھی بتاتے ہیں، یہ انفارمیشن مجھے کنفرم نہیں ہے، میں اس کی تصدیق بھی کر رہا ہوں، لیکن جو انفارمیشن میرے تک پہنچی ہے وہ میں آپ تک ضرور پہنچانا چاہوں گا کہ کل کچھ دوستوں نے یہ بھی بتایا کہ وزیر اعظم نے جب فردوس عاشق اعوان کو معاون خصوصی برائے اطلاعات کے عہدے سے ہٹایا، ان پر کرپشن کے الزامات تھے، اس پر وزیر اعظم اس وقت تو بڑے ناخوش تھے، لیکن بعد میں وزیر اعظم کو جب آزاد ذرائع سے معلوم ہوا کہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا، کرپشن کے جو ان پر الزامات لگے تھے، اس پر وزیر اعظم نے فردوس عاشق اعوان کو بلا کر باضابطہ طور پر ان سے معذرت بھی کی ہے۔ یہ کچھ ذرائع بتا رہے ہیں، اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں، ابھی تک میں نے اس کی تصدیق نہیں کی، میں اس کی تصدیق کر رہا ہوں، کل میں اس پوزیشن میں ہوں گا کہ آپ تک مصدقہ معلومات بھی پہنچا سکوں۔ اور اس میں یہ ہے ناظرین کہ وزیر اعظم کو بعد میں افسوس ہوا اپنے اس فیصلے کا کہ میں نے فردوس عاشق اعوان کو غلط ہٹایا، انہوں نے اپنے فیصلے پر نظر ثانی کی، اور فردوس عاشق اعوان کو دوبارہ سے آفر بھی دی تھی کہ آپ شبلی فراز کے ساتھ معاون خصوصی برائے اطلاعات رہیں، لیکن انہوں نے خود یہ پریفر کیا، خود خان صاحب سے یہ درخواست کی کہ مجھے مرکز کے اندر نہ لگائیں بلکہ مجھے پنجاب کے اندر لگا دیا جائے، اطلاعات کا قلمدان دے دیا جائے۔ یہاں تک بھی انہوں نے وزیر اعظم سے کہا تھا کہ اگر مجھے پارٹی کا، پاکستان تحریک انصاف کا اسپوکس پرسن بھی لگا دیا جاتا ہے تو یہ بھی میرے لیے قابل قبول ہوگا، لیکن پھر پنجاب کے اندر معاون خصوصی برائے اطلاعات لگا دیا گیا، ایک ایسے وزیر کو ہٹا کر کہ جس کی عمران خان صاحب ایک ہفتہ پہلے تک تعریف کر رہے ہیں، ان کی جگہ پر فردوس عاشق اعوان کو لگایا جانا یقینی طور پر اس پر کچھ ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایک بہت ہی اہم شخصیت ہے ہمارے ملک کی، چکوال سے ان کا تعلق ہے، نام نہیں لوں گا، آپ خود بھی پہنچ جائیں، جو لوگ جانتے ہیں سمجھتے ہیں کہ میں کس کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، ان کی بڑی تگڑی سفارش پر فردوس عاشق اعوان کو پنجاب میں معاون خصوصی برائے اطلاعات لگایا گیا ہے، اور سفارش بھی تگڑی تھی، اور خان صاحب کو پچھلے فیصلے پر بھی انہوں نے اپنی نظر ثانی کی، لیکن قربانی کا بکرا بن گئے فیاض الحسن چوہان۔ اور دیکھنا ہے کہ اب کیا فیاض الحسن چوہان تیسری مرتبہ وزارت اطلاعات پنجاب کی لے پاتے ہیں، خود لینا چاہیں گے بھی یا نہیں۔ بہرحال مرکز کے اندر بھی کافی ہلچل ہے، وزارت اطلاعات کے اندر تبدیلیوں کے حوالے سے عمران خان صاحب بہت زیادہ مطمئن نہیں ہیں شبلی فراز صاحب کی کارکردگی سے، گو کہ وہ کافی محنت کر رہے ہیں، کافی زور لگا رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب ان کی کارکردگی سے بہت زیادہ خوش نہیں ہیں۔ فواد چودھری کو آفر کی گئی ہے کہ وہ وزارت اطلاعات لیں، لیکن فواد چودھری کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ وزارت اطلاعات سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی منسٹری چھوڑ کر نہیں لیں گے، ہاں اگر اس کے ساتھ ایڈیشنل چارج دیا جاتا ہے تو پھر وہ یہ وزارت لے سکتے ہیں۔ کچھ اور وزارتوں کے حوالے سے بھی کچھ بڑی اہم خبریں ہیں، تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں، ہم نے لاسٹ ٹائم بھی خبر دی تھی وزارتوں کی تبدیلی کے حوالے سے، اور وہ ہماری خبر بالکل درست ثابت ہوئی تھی، بعد میں وہ وزارتیں تبدیل بھی ہوئی تھیں وزارتوں کی تبدیلی کے حوالے سے۔ اور عبدالقادر بلوچ جو کہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں، جنرل ریٹائرڈ، ان کے حوالے سے بھی کچھ بڑی اہم خبریں ہیں، ان پہ میں کام کر رہا ہوں، کل آپ کے سامنے بڑی اہم تفصیلات رکھوں گا کہ عبدالقادر بلوچ صاحب کے کن اہم لوگوں کے ساتھ رابطے ہو رہے ہیں، آنے والے دنوں میں وہ کیا سیاسی لائے عمل اختیار کرنے جا رہے ہیں، یہ ڈیٹیلز آپ کے ساتھ میں اگلے ویلاگ میں کل شیئر کروں گا۔ فی الوقت مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔